अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व बिही नस्तईन व हुवा खैरुन नासिर व मुईन अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन मुहम्मद व अहलि बैतिहि अत्तय्यिबीन अत्ताहिरीन वल्लअनु दाइमतु अला अअदाइहिम अजमईन अम्मा बअदु फ़क़द क़ाल मौलाना अमीरुल मुमिनीन सल्लल्लाहु व सल्लमुहु अलैहि मिन वसिय्यतिन लहु लिल इमामिल हसन अल मुज्तबा सल्लल्लाहु व सल्लमुहु अलैहि मिनल वालिदिल फ़ान अल मुक़िर्र लिज़्ज़मान अल मुदबिरिल उमरी अल मुस्तस्लिमि लिद्दुनिया अस्साकिनि मसाकिनल मौता वज़्ज़ाग़िनी अन्हा गदन इलल मौलूदिल मुअम्मिलि मा ला युदरक अस्सालिकी सबील मन हलक। चौपचदुल्ला तमाम नाज़रीन गिरामी खिदमतीनो माह मुबारक रमज़ानी खुदावंद आलम से यानंगला गति छल फुर्सत में दोबारा माह मुबारक रमज़ान न मुलाकात बेस्पैत भी खुदावंद आलम दरगाह लाख लाख शुक्र और जुपबिनो तमाम नाजरीन ला मुबारकबाद अर्ज़बत चादर बना दी माह मुबारक रमज़ान पो दी अज़ीम फुर्सत पो दी अज़ीम महीनों के पैगम्बर कसलम सो अय्यामुहु अफ़ज़लुल अय्याम व लयालिहि अफ़ज़लुल लयाली व साआतुहु अफ़ज़लुस साआत दी दिन अज़ीम महीने चिकिन दी महीनों भी ङिन कुन पछाण गलबा छन कुन पछाण गलबा साआत कुन साआत इस्तना मुराद पो बाज़ रिवायात लयानगा से मुराजा अब न घंटा में बल्कि लहज़ों पैसांग गाड़ियों पछाण ए साआत कुन पछाण गलवयत पी दने अज़ीम महीने खुदावंद आलम से यानगा किस्मत को चुक फयत पी खुदा दरगाह लाख लाख शुक्र बेत और इंशाअल्लाह माह मुबारक रमज़ान या अय्याम कुनीनो चूँकि अमीरुल मुमिनीन शहादत पसाया महीनों बिनियत इमाम हसन मुज्तबाई विलादत पसाया महीनों बिनियत दी हवाली का अव्वलन वसानियन यानी ज़ख़ीरो जो इन यानी नमूना अमल प या हस्तियों खुदावंद आलम से क़ुदवा बेसे उसवा बेसे यानी फरीदान चुफ़ैत पी या हस्तियों मौला मुत्तक़ियान अमीरुल मुमिनीन फ़क़ोसी जंग सफ़ेन न लुख से शाफ़ी वक़्त पबीनो इमाम हसन मुज्तबाई फ़क़ोला वसीयत कसलबियुस या वसीयत पो भी चंद जुमले इंशाअल्लाह गिरिंग और ओम अय्याम को नीनो छन को नीनो दी मुबारक छन को नीनो अगर खुदावंद आलमी तौफीक बेसना रेक या वसीयत पो भी जुमले बात की खिदमत दिनो अर्ज़ बेत पी कोशिश बेत मौला मुत्तक़ियान अमीरुल मुमिनीन फ़क़ोसी हाज़रीन ज़रबैत पी द मकाम पो भी कथन मनंग अमीरुल मुमिनीन फ़क़ोसी कसलबियुस मिनल वालिदिल फ़ान दी दुनिया पे हमेशा मिखट पयत पी दी दुनिया पे बिखना अरगल ग्वायत पी दे अतो भी तरफ लना अल मुक़िर्र लिज़्ज़मान दुनिया दी सख्तिना परेशानीना मुश्किलात कुनी इक़रार ब्यायत पी दे अतो भी तरफ लना अल मुदबिरिल उमरी उमर पो अरगल सो से नस्वे आखिर लथन फयत पी दे अतो भी तरफ लना अल मुस्तस्लिमि लिद्दुनिया दुनिया दी मुश्किलात नंग मसाइब नंग नत नच्छना दोंबा सड़ंग गंग मथ्याक फयत भी तस्लीम बेस फयत भी दे अतो भी तरफ लना अस्साकिनी मसाकिन अल मौता अरगल सोंग फोंदुक सयत भी दे मलसो भी खयत भी अतो भी तरफ लना यानी ngataang padun lar gale song fayut pi de इंसान कौन सा या दुनिया पर बिखा या नंगा दूसरे जिंदगी भी नियत पन चोख पोखों से जिंदगी भी नियत पिन पा मौला कसल बहुत अस्सा के नि मसा के नल मौता अरगल सोंग फों दुख फी मलसो बिखा युत पी दे अतो भी तरफ लना वज़्ज़ाइनी अन्हा गदा गिरिंग ए अरगल सोंग फयत पी दे मलसो बिखा दुख से युत ओंगा हसके दी मलसो बिखा अरगल ग्वा युत पी दे अतो भी तरफ लना सुई तरफ ला दी सिफत कुन मौला कसलबियुस दी दुनिया पर बिखा मिदुक पयत पी दी दुनिया पर बिसन फानी दुनिया पर खनार गले ग्वायत पी दुनिया दी मुश्किलात न मसाइब गंग बर्दाश्त बेस पयत पी तस्लीम बेस पयत पी दे अतो भी तरफ लनंग इलल मौलूदिल मुअम्मिल मा ला युदरक दे बू भी तरफ ला कि दुनिया पर ताज़ा शख्सियत दखसन मुख्तलिफ दियामों खुरियत
जो المؤمل ما لا يدرك दुनिया दिन हासिल मिगा युत पिल्ला हासिल इन मयुत पिद चीज कुनी तमन्ना बिनियत पयुत पिद बू भी तरफ ला السالك سبيل من هلك ارجل سونفون هلاك سونفون درول فيت بي لم بك درول نيت بي دي بولا غرض الاسقام نت سوني هدف ان خصوصا يعني ندي زمانو بينو سنالم مكس بي عجيب لا علاج बीमारी ونو इंसान को मुब्तला गुनियत मौला का सल्बुत غرض الاسقام دبو بي طرف لا कि नत सोंगे هدف इन तखनइन يعني نت صف حق بيد بي دين جسم جي انساني كوريت مौला का सल्बुत غرض الاسقام ورهينة الايام خوانگ چی به انزر باید بو خوری لاقپینو مت دی زمانو بی گردش پونیم بخلو درول برگوست نت سا انسانی کا چاف ہو گئے قرآن مجیدینو نت سا چاف ہو گئے مشکلات ان انسان چا مبتلا گوئن خداوند عالم قرآن انو کسل بیمت ما کان اللہ لیذر المؤمنین علی ما انتم علیش كذايت بيت بيا حالت بك خدا سي مؤمن كن ميقبن مسكور بن مؤمن كن جا حتى يميز الخبيث من الطيب ليخمون تيامن برفز بيت بفريق كذايت بيا حالت بك خدا سي مؤمن كن ميقبن مؤمن كن كا خدا وند عالم نت سسن قلبن جازر بنن كون صبر امتحان بيا نت سون تغرا میرا خدا امتحان بخلا قبول يرا میرا زر بيت بي امتحان فري خدا وند عالم سے مشکلات انسان مؤمن مؤمنات مبتلا بین چا خداوند عالم سے یاننی امتحانی نو کامیاب گورا میرا ذرے اگر کامیاب سونا یاننگا طیبین نو شامل سون اگر کامیاب مگا خدا نو خواستہ خداوند عالم امتحان کنی نو یاننگا ناکام سو سے گمبے رت نارک خبیث نو یاننگا شامل لہذا چی بھی ارگوس خداوند عالم امتحان پو یاننی کتھون فی وقت پو بینو مشکلات چک نت سک تھون سن نارک یا دنبس ہڑان چی تھون نارک خداوند عالمی قرآن مجید نو چی کسل بیونس الذین اذا اصابتهم مصیبہ قالوا انا للہ وانا الیہ راجعون اولئک علیہم صلوات من ربهم ورحمہ دمی سون یا نت سیک دنبس ہڑان چی کھون کتھون فی وقت پو بینو کھون سی زرت انا للہ وانا الیہ راجعون کسل بیوت یا میسون کا خدا یا رحمت نہ مغفرت نہ رحمت پو دس ہے یا میسون کا دک پسون شک مولا کسل بیوت وغرض الاسقام ورہینت الایام ورمیت المصائب دنیا دیکھا اون فتزنا مشکلات مصائب انسانی کا تھونے مت پمی دک پین وعبد الدنیا دنیا دی چون دي جملون لستان يعني على موزين قلت مولاي متقياني سي إمام حسن مجتبى لوصيت بكسل بيوس لكن مقصود بو إمام حسن مجتبى من لهذا الدنيا دي هر أتل هر صاحب أولاد لا مولاي دي وصيت بك غور بيارغوس هر إنسان لمولاي وصيت بك غور بيارغوس تارغوس مولاي متقياني تامت قيمتي كسل چي بيوسد وعبد الدنيا يا دنيا پو انسانی سی کھری معبود پہ سے شل بیت پی دی دنیا پہ بیبارین و مولائی متقیانی کا سلبوت جیفت قد افتضحوا باکلها دنیا دن مردار سے نچخشی ان کی زائد پہ بستن کھان کراہت بھی آیت پی چکہ سلبوت مولائی متقیانی سی قد خرقت الدنیا شہوات عقلہ دنیا لفشل خان پو دے انسان پو کی خواہشات نفسانی سے کوئی عقل پو برباد بے صفان سے واماتت الدنیا قلبہ دنیا سے کوئی سنین پو مردہ بے سے وتاجر الغرور او الغرور وتاجر الغرور غرور تجارت بکھن انسان یعنی انسان دی دنیا پو بکھا دی دنیا پو خسنین کلیت پی انسان پو دا تاجر پو نچخشی ان دا تاجر پو بیسی تجارت بیت خوان فائدہ کیوں ما فری فائدہ تو بھی گمان بیسے کھو تجارت بیت اما کھلو نقصان گوت یو نچخ پو انسان دنیا دکھا ہمیشہ کھٹ پا چخ بیسے زندگی بیت دنیا دی مال و متاع کسب بیالا ہمیشہ کھٹ پا چخ بیسے کھو سی پھجوخ بیت لیکن دنیا پو بھی ہمیشہ کھو کھٹ پا مت دنیا پو بھی نو کھولے
ताजिर पोला खोरी तिजारत पे बिना नुकसान ओफन चोपो द इंसान पोला संग फायदे ग्वामत मौला मुतक़ियान इचके सल्मुस इन्नकुम इन रगिबतुम फिद दुनिया अगर खिदांग इसी दी दुनिया पे बिना स्निंग तहनारेक फ़क़द अफ़नैतुम अअमारकुम खिदांग इसी खिती उम्र कुन ज़ाये बेस पे इन चीनो फीमा ला तबकून लह द चीज़ पर बिनो की खिदान द चीज़ पर फरी बाकी मिखट पयत पी वला यबका लकुम और द चीज़ पर संग खिती फरी बाकी मिलुस पयत पी साम से यानंगा कोशिश बेस ना मालो मता याना नी लसीमियों में पी यानंगा मालो मता ल मिखस पयत पी देने दुनिया चीन गरीमिल मनाया असीरिल मौत मौत क़रज़दार मौत असीर चिकस्तल बिन क़ुरआन नक़ुल इन्नल मौत अल्लज़ी तफ़िर्रून मिन्ह फ़इन्नहु मुलाक़ीकुम किदां शुर बयत पिया मौत पो कुल इन्नल मौत अल्लज़ी तफ़िर्रून मिन्हु फ़इन्नहु मुलाक़ीकुम किदां थुक से मत पमिदुक पिन सुम्मा तुरद्दून इला आलिमिल ग़ैबि वश्शहादा दो बिलज़ल किदां ग़ैब व शहादा दी द मकाम पर बिकथुन चुक पिन ज़ोक़ से खेर बिन तुरजाऊन इला आलिमिल ग़ैबि वश्शहादा वहलीफ़िल हुमूम व क़रीनिल अहज़ान ख़ुलासा कलाम मौलाए दी वसीयत पे भी मुक़द्दिमो भी मौलाए मुत्तक़ियान से यो कसल भी मुसल्स कि दुनिया हमेशा खट पयत भी हमेशा दुख पयत भी चीज़ चिक जगह एक मेन दुनिया इंसानी गुज़रगाह चीन अरगल गवाह पिमल से किन लिहाजा दी दुनिया पर बिखा या नंगासी या दुनिया पर बिखा हमेशा खट पर चोख पे से जिंदगी में प्यार गोस दी दुनिया पर बिखा नंग ngadaन ललजल और गोस पे हद पो ngadaन सी दी नंग आशी प्यार गोस कसुब प्यार गोस खुर ग्वार गोस दो पशकेर दी दुनिया पर बंद से या नंगासी स्निंग मिता मर गोस जा मौला मुत्तक़ियान कसल बिस अगर दुनिया दी नुह्यांग सी कि ज़रूरत पर पत्थाले दुनिया लस्निंग तहनारेक दुनिया दी तरफ लिखांग रग़बत पैदा बिस्नारेक मौला मुत्तक़ियान कसल बिस सिकेरे उम्र पो खरी फरी बाकी मिखट पई पीछे शीनु सर्फ बेस पइन तबाह बेस पइन ख़त्म बेस पइन और क़यामत जाला या नंगा लगाती उम्र पो बिवारी संग सवाल गो लिहाजा माह मुबारक रमज़ान इंसान साज महीना इन इंसान ला माह रमज़ान ओम फिखना रमज़ान ब्यूं से गोय मन पो ख्वान ला खुरी ज़िंदगी रमज़ान पर धुनी ज़िंदगी ना रमज़ान पर जे ज़िंदगी नो छन ची फ़र्क चिन खोले क्यों मरगोस खुदा से मेहमान बेसस्कत जरे क्यों सनंग खुदा ये मेहमानी नो ओम फिलजल संग खुदा ये मेहमानी नो ओम पर दुनी हालत पर बाकी खड़नारेक या नंगा खसरत दुनिया वाला आखिरत हुई परवरदिगारा बिस्ताह कसल को निका अमल भी आयत भी और जो का अमल वैसे मौला मुत्तक़ियान अमीरुल मोमिनीन हिदी आफाकी कसल कुन तमाम आलम लथुन चुक पई गैर तौफीक से दो चुके अल्लाह वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम व ज़िद व बारिक